अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। सो गाइज वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो एंड आज की वीडियो ज़रूर देखें आप लोगों की, बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है आपके लिए। और ठंड बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है गाइस, इसलिए Yes. मैंने कैप वगैरह लगा के रखी है अपनी। तो बाकी हम वीडियो को देखते हैं। आज वीडियो का टाइटल है सुबह फजर की नमाज को नहीं उठने वाले। इस वीडियो को जरूर देखें कि फजर के तो वक्त क्या होता है ना। सही वो बात है। यस, तो इसको सुनते हैं, हमें भी नहीं पता इसके बारे में बहुत कुछ। सारे लोग होंगे जो नहीं उठते होंगे, है ना। हाँ, बहुत सारे होंगे और बहुत सारे होंगे जो उठते भी होंगे। हाँ। मतलब न्यू जनरेशन का तो बहुत रेयर होगा, लेकिन जो हाँ। पुराने बुजुर्ग वगैरह वो करते होंगे So, फॉलो। देखते हैं तो कैसा क्या होता है ना। हाँ, तो Let's बाकी see, इसको guys. करते हैं हम प्ले, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। Yes. दोस्तों, क्या कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया है कि अल्लाह ने हमें फ़जर के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया है? क्या फ़जर का वक्त सिर्फ नमाज पढ़ने का वक्त होता है? क्या इस वक्त के पीछे एक राज छुपा हुआ है? और हाँ, तो वो राज क्या है? उस राज को जानने से पहले ज़रूरी है कि हम नमाज के बारे में जानें, जो हम पर दीन में 5 मरतबा पढ़ना फ़र्ज़ की गई है। और ये 5 नमाजें किस तरह फ़र्ज़ हुए, इसके पीछे भी एक शानदार वजह है, जिसकी वजह का मुजाहिरा मेराज के सफ़र में उस वक्त हुआ जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से मुलाकात के वक्त के इंतहाई मुख्तसर हिस्से में 7वें आसमान से भी आगे तशरीफ़ ले गए थे। Okay. उस रात अल्लाह ताला ने एक ख़ास पशे मंज़र में अपने हबीब रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आसमान पर बुलाया और अपने ख़ास इनामात से नवाजा। उस मुबारक सफ़र में अल्लाह ताला ने अपने कुर्बे ख़ास से नवाजा, अंबिया इकराम से मुलाकातें करवाई, जन्नत और जहन्नम का मुशाहिदा करवाया और नेकियों के अजर सवाब और बुरों के अंजामों का अजाब का नज़ारा करवाया। उस अजीम सफ़र में बहुत से इनामात से नवाजा गया, जिनमें एक ख़ास इनाम उम्मत के लिए नमाज का तोहफ़ा भी है और क़यामत तक के लिए इंसानों को अपने माबूद और खालिक से करीब तर करने का अजीम तोहफ़ा और इबादत यानी नमाज उसी सफ़र में अता की गई। मेराज की रात जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने 50 नमाज़ों का हुक्म दिया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर आपने अल्लाह से 50 नमाज़ों में नरमी की दरख्वास्त की और ऐसा कई बार हुआ, यहाँ तक कि अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदी के लिए दिन में 5 नमाज़ों का हुक्म दिया। जिसके बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को 5 नमाज़ों में कमी के लिए अल्लाह के पास एक बार फिर जाने की सलाह दी, लेकिन तब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपने रब से कई मरतबा दरख्वास्त कर ली है, यहाँ तक कि अब मुझे हया आ गई है और अब मैं राज़ी हूँ और इस हुक्म को हर तरह से तस्लीम करता हूँ। दोस्तों, हर नमाज पढ़ना ज़रूरी है और यकीनन आपके लिए भी नमाज़ों में सबसे ज़्यादा मुश्किल नमाज फ़जर की नमाज होगी, जिसमें नींद का गलबा इतना होता है कि एक इंसान बमुश्किल उठ पाता है। लेकिन दीन के इस ख़ास हिस्से में जो राज छुपे है, उसे जब आप जानोगे तो यकीन कीजिए कि आप फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ना चाहेंगे। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिन्हें स्लीप डिसऑर्डर या बेख्वाबी की शिकायत होती है, जिसमें वो सारी रात सो नहीं पाते और पूरा दिन काम काज करके जब रात को भी सो नहीं सकते, तब कई तरह की दिमागी और जिस्मानी बीमारियां जन्म लेती है। और इस ख़ास स्लीप डिसऑर्डर का शिकार आज हर दूसरा तीसरा शख्स हो रहा है, जिसकी बड़ी वजह अल्लाह के अहकामात को पीछे छोड़कर दुनिया की रंगीनियों के पीछे भागना है। सारी रात जागने के बाद फजर के करीब कुछ देर नींद आ जाती है, लेकिन वो नींद जिस्म को पुरसुकून नहीं करती, जिसकी वजह से अक्सर लोग जागते जागते और हर किस्म की दवाइयों के इस्तेमाल के बावजूद जब सो नहीं पाते, तो वो अल्लाह से ये सवाल ज़रूर करते होंगे कि ऐ अल्लाह, मुझे नींद क्यों नहीं आती। आखिर क्या वजह है? बहुत कम लोग होते हैं जो इस कैफियत में अपने अंदर पैदा होने वाली उस आवाज़ को सुन पाते हैं, जिसमें उनसे कहा जाता है कि बिस्तर से निकलो, नमाज पढ़ो, अल्लाह का जिक्र करो। और यकीन करे, जो लोग इस आवाज़ को सुन पाते हैं
اور اس پر عمل کرتے ہیں انہیں پوری زندگی کبھی بھی سلیپ ڈس آرڈر کی شکایت نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے ایک صوفی نظم ہے جسے ایک امریکی مصنف کولےمین بارکس نے ترجمہ کیا ہے، جس کا ٹائٹل ہے ڈونٹ گو بیک ٹو سلیپ، یعنی دوبارہ مت سو جانا۔ صبح کی ٹھنڈی ہوائیں ایک راز لاتی ہے، تمہارے لیے دوبارہ مت سو جانا۔ خود سے پوچھو تم کیا چاہتے ہو، دوبارہ مت سو جانا۔ لوگ دروازے کی چوکھٹ سے آ جا رہے ہیں، جہاں دو دنیائیں ملتی ہے وہ دروازہ گول اور کھلا ہے، دوبارہ مت سو جانا۔ اس نظم میں بیان ہونے والا دروازہ ہماری دنیا اور اس دوسری دنیا کا ہے جہاں سے فرشتے ہر صبح اور شام کو اترتے ہیں، جن کا ذکر اس حدیث پاک میں ملتا ہے، جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ رات اور دن میں فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدلتی رہتی ہے، اور فجر اور عصر کی نمازوں میں ڈیوٹی پر آنے والے اور رخصت پانے والوں کا اجتماع ہوتا ہے۔ پھر تمہارے پاس رہنے والے فرشتے جب اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ان سے بہت زیادہ اپنے بندوں کے متعلق جانتا ہے، کہ میرے بندے کو تم نے کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے جب ان کو چھوڑا تو وہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس گئے تب بھی وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے۔ فجر اور عصر کی نمازوں کے اوقات میں سونے سے منع کرنے کے پیچھے کی ایک بڑی وجہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سائنس کہتی ہے کہ صبح سورج نکلتے وقت اور شام کو غروب ہونے سے پہلے سونا نہیں چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت زمین پر آکسیجن بہت زیادہ تعداد میں نکلتی ہے، جس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رہنے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ تو جو اس وقت سو جاتا ہے تو وہ اس تازہ آکسیجن سے محروم رہ جاتا ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، تو اگر کوئی سو جاتا ہے تو اس کو آکسیجن کم ملتی ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے، اور یہی بڑی وجہ ہے کہ دین اسلام میں ان دونوں اوقات میں سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، طلوع شب سے پہلے اور غروب شب سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا۔ نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہے جن کو ہم نہیں جان سکتے، اگر انسان ان کو جان لے تو کبھی کوتاہی نہ کرے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لے تو وہ ضرور ان نمازوں میں حاضر ہو، چاہے ان کو خود کو گھسیٹتے ہوئے ہی آنا پڑے۔ اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت و اہمیت ہے، اور دوسری طرف ان کی ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی برتی جاتی ہے۔ شیطان کا یہی تو کام ہے کہ وہ آپ کو نماز سے روکتا ہے، آپ کو سکون کی طرف متوجہ کرتا ہے، حالانکہ وہ سکون نہیں ہوتا، آپ کو نماز سے دور کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنا دے، آمین۔ ہم سب کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو کے آخر میں ہم بس یہ تھی ویڈیو یہ تھی ویڈیو، اینڈ ویڈیو میں مطلب یہ چیزیں جو بتائی ہیں وہ سائنٹیفکلی بتائی ہیں کہ اس چیز سے ایسے ہوتا ہے، مطلب یہ چیز میں نے بھی سنی ہے بہت اپنے گھر والوں سے کہ جلدی اٹھا ہوگا صبح، ہے نا، وہ تو صحیح بات ہے، مطلب سبھی جلدی اٹھتے ہیں اپنا نہا دھو کے نا۔ بتایا ہے کہ فجر کی نماز ایسے بھی پڑھنی چاہیے کیونکہ اس ٹائم پہ جو ہے مطلب سورج کو اگنے سے پہلے اٹھنا چاہیے، اینڈ سورج کو ڈھلنے سے پہلے سونا نہیں چاہیے نا، یہ صحیح بات بتائی ہے۔ اور صبح کی جو فریش ایئر ہوتی ہے، جو صبح کی وائب ہوتی ہے نا، وہ کبھی نہیں ہو سکتی دن میں، چاہے رات کو نہ شام کو۔ صبح کی انرجی ہوتی ہے جو ہوا میں مہک ہوتی ہے، جو خوشبو ہوتی ہے، یہ بنایا گیا ہے، یہ سائنٹیفکلی فجر کی نماز اس لیے اس کو امپورٹنس دی ہے تاکہ آپ کو مطلب سلیپنگ ڈس آرڈر بھی نہ ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ بندہ صبح صبح اٹھ جائے اور سارے اپنے کام ٹائم پہ ہوتے ہیں، فریش ہو جائے، جلدی اٹھو گے نا آپ ہمیشہ، تو آپ کے کام ہمیشہ ایڈوانس میں چلیں گے۔ جو آپ کا کام ڈیلے ہوتا ہے، آپ ڈیلے ہوتے ہیں نا، آپ جتنی جلدی اٹھو گے نا۔ میں نے ایک ایگزامپل دیکھا ہے میرے گھر میں، میری ممی صبح 4 بجے اٹھتے ہیں، سارا کام فری ہو کے 9-10 بجے
टोटली फ्री होती हैं वो। और क्या बोलते हैं, मेरी मम्मी लेट उठते हैं। मम्मी आपको पता है कि आपको तो क्या जो व्लॉग्स देखते हैं उनको पता होगा, बीमार वगैरह रहते हैं तो थोड़ा फिर इस वजह से दवाई वगैरह खा के तो लेट उठते हैं 7 बजे के करीब, 7 हो गया 6:30 बजे के करीब। तो उस वजह से काम खत्म होता है 12-1 बजे। पहले जल्दी भी उठते थे ना, जब 5 बजे उठते थे तब सारा काम भी 9-10 बजे फ्री होते तो फिर कहते थे पूरा दिन अब क्या करना है तो फिर इस वजह से थोड़ा चलो जो भी है। तो बाकी ये है कि सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए और हमेशा अपने अपने भगवान को याद करना चाहिए सुबह उठ के, है ना, तो जिसमें भी आप बिलीव करते हो। तो बाकी यही था। तो बाकी आपको इंपॉर्टेंस पता ही होगी हमसे ज़्यादा, तो आपको ही पता होगी। तो बाकी तो फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।